आसिफ जट ने कोई भी गलत बात नहीं की, उसका इस काम में दूर दूर तक जो है ना कोई अमल दखल नहीं था। अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमैरा परवेज़ और आप इस वक्त देख रहे हैं आम अवाम। ये जो स्क्रीन पर आप इस वक्त तस्वीर देख रहे हैं, नाज़रीन आप इनको जानते होंगे। इनका नाम आसिफ जट है और इनका तल्लुक़ जेलम से है और ये हमारी सहाफ़ी बरादरी से तल्लुक़ रखते हैं। ये हमारे भाई सहाफ़ी हैं। सोशल मीडिया पर चंद अरसे से हम बहुत ही ज़्यादा नाज़ेबा वीडियोस मुख्तलिफ लोगों की देखते हैं। कभी किसकी वायरल हो रही है, कभी किसकी वायरल हो रही है। आप सभी को मुझसे ज़्यादा बल्कि बेहतर नाज़रीन पता होगा। आसिफ जट को आप सब जानते हैं और मैं भी जानती हूँ। ये हमारे भाई सहाफ़ी हैं और ये एक बहुत ही आला शख्सियत के मालिक हैं। हमेशा आसिफ जट ने जो है पॉजिटिव ओपिनियन अपना रखा है। उन्होंने जब भी बात की है, उन्होंने पूरी वाक़ये की तस्दीक करके हकीकत पर मबनी बात की है। कभी भी उन्होंने कोई भी किसी भी किस्म की आसिफ जट ने फेक न्यूज़ नहीं बताई और वो अवॉइड करते हैं और वो बल्कि दूसरों को भी मना करते हैं। और आसिफ जट ने हमेशा पाकिस्तान का पॉजिटिव फेस दुनिया को दिखाया है। हमेशा वो पॉजिटिव बात करते हैं और जितनी भी आप उनकी वीडियोस देख लें, उन्होंने कभी भी किसी भी इंसान को तनकीद का निशाना नहीं बनाया। अब हम आते हैं अपनी असल बात पर। आसिफ जट को क्यों गिरफ्तार किया गया? कुछ दिन पहले एक टिकटॉकर फीमेल जिसकी नाज़ेबा वीडियोस लीक हुई या लीक की गई, वो बहुत ज़्यादा वायरल हो गई। सारी दुनिया देख रही थी। आसिफ जट को भी किसी ने वो वीडियो सेंड कर दी। खैर, और सोशल मीडिया जब भी हम लोग ओपन करते थे, चाहे वो टिकटॉक हो, चाहे फेसबुक हो, चाहे वो यूट्यूब हो, सबसे पहले वो नाज़ेबा वीडियोस जो हैं उस लड़की के सामने आ जाती थी। इसमें ना तो भाई हमारा कसूर है, ना आपका कसूर है। हमने तो कुछ किया नहीं, क्योंकि ये तो जिन्होंने ये काम किए हैं गलत वो हैं। आसिफ जट ने भी वो वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश करती हुई देखी तो उन्होंने एक कमेंट पास कर दिया कि सोशल मीडिया पर जो लोग या जो लड़कियां इस तरह के गलत काम करती हैं या गलत काम करते हैं, उन्हें तैयार रहना चाहिए इस तरह की जिल्लत के लिए, बदनामी के लिए। उन्होंने ना तो उस लड़की का नाम लिया, ना उसकी कोई तस्वीर लगाई, ना उसकी कोई वीडियो लगाई। सिर्फ उन्होंने बात की। आसिफ जट ने एक कमेंट पास कर दिया, अपना ओपिनियन दे दिया पॉजिटिव उन्होंने, और कुछ भी नहीं कहा। इतनी सी बात पर आसिफ जट की टीम से हमें पता चला कि 17 से 18 लोगों को जो है लाहौर साइबर क्राइम FIA से नोटिस जारी किए गए, जिनमें आसिफ जट का भी नाम था। उन 17 से 18 लोगों में तो कोई भी पेश नहीं हुआ, लेकिन आसिफ जट को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार नहीं बल्कि आसिफ जट जो थे वो खुद वहाँ पर गए। नोटिस मिलने पर जब वो वहाँ पर गए तो FIA वालों ने उनको जो है बिठा लिया और उनका मोबाइल भी उनसे ले लिया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। अब गिरफ्तार करने की जो असल वजह उनकी टीम से पता चली है, वो इन वीडियोस की वजह से गिरफ्तार उनको किया गया, जबकि उन्होंने तो कोई बात ही नहीं की। उनका इस पर कोई दखल ही नहीं है, कोई दखल अंदाजी, कोई अमल, कुछ भी नहीं किया। यहाँ से तो ये बात साबित हो रही है इस केस से, मैं बड़ी हैरान हूँ कि जो शख्स गलत काम कर रहा है उसको प्रमोट किया जाएगा। जो शख्स उसे मना करेगा कि भाजी जरा अपने भांडे ढिंडे संभाल लो, जरा अपना ख्याल कर लो, कल तुहाडे बाल बच्चे तुहानू लित्तर मारनगे ते मुड़ जाओ, ते उस बंदे नूं जड़ा ना गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इस केस से तो भाई ऐसे ही लग रहा है। एक सहाफ़ी है, उसका काम है रिपोर्ट करना। अगर वो रिपोर्ट नहीं करेगा तो आप बताएं फिर वो क्या करेगा? तुसी दस दो, फिर वो ही काम कर लेगा। आसिफ जट ने कोई भी गलत बात नहीं की, उसका इस काम में दूर दूर तक जो है ना कोई अमल दखल नहीं था। और जब उन्होंने मोबाइल आसिफ जट से लिया और उसको जब चेक किया व्हाट्सएप,
تو واٹس ایپ میں سے جی ایک ویڈیو انہیں ملی جو کہ کسی اور شخص نے آصف جٹ کو سینڈ کی تھی. اب بات کو سمجھ رہے ہیں, آصف جٹ نے نہیں بلکہ کسی اور کانٹیکٹ سے ویڈیو آئی ہوئی تھی. اتنی سی بات پہ ان کو گرفتار کر لیا گیا. یہ تو ایوی ثابت ہو رہا ہے کہ جو بندہ شیئر کرے گا اس کو تو پکڑا ہی جائے گا, لیکن جس کو کسی کے خلاف جو ویڈیو ہے یا کوئی بھی ثبوت کوئی چیز سینڈ کی جائے گی, بے شک اس نے کچھ نہیں کیا لیکن اس کو بھی پکڑا جائے گا. ہمارے پاکستان میں تو آج کل سمجھ نہیں آ رہی, ہر 2 گھنٹے کے بعد حالات مختلف ہوتے چلے جا رہے ہیں. ایک چیز ابھی ختم نہیں ہوتی, سمجھ نہیں آتی اور کوئی نہ کوئی دوسرا سیاپا شروع ہو جاتا ہے. خیر واپس اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. آصف جٹ کے ساتھ جو ہوا یہ واقعہ, اس سے تو یہی بات ثابت ہوتی ہے آصف جٹ کی کوئی غلطی بھی نہیں. غلط کام کسی اور نے کیے, انہوں نے تو صرف ایک کمپلیمنٹ پاس کیا, اپنا ایک اوپینین رکھا کہ یہ بات غلط ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ یہ جتنے بھی سوشل میڈیا ایپس ہیں, ٹک ٹاک, فیس بک, یوٹیوب وغیرہ, ہمارے بچے بھی جو ہے استعمال کرتے ہیں, تو بچوں پر بھی جو ہے اس بات کا بہت برا اثر پڑتا ہے, معاشرے پر بھی پڑتا ہے. یہ پاکستان جو ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے ہمارا ملک. ہمارے ملک کا ایسا کلچر نہیں ہے, ہمارے ملکوں میں ایسا نہیں ہوتا. جتنے بھی مڈل ایسٹ یہ ایشین کنٹریز ہیں ان کا کلچر ڈفرینٹ ہے. انہوں نے یہی بات کی اور انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا, اتنی سی بات پہ گرفتار کر لیا گیا. خیر ناظرین تسی بھی احتیاط کریں, ٹھیک ہے. اس طرح کہ اگر تسی کسی نے سمجھاؤ گے نا کہ بھائی اے راہ غلط ہی انج نہ کر, تیری مہربانی, تو تسی بھی گرفتار ہو جاؤ گے. کیونکہ ہمارے پاکستان میں اب یہی ہو رہا ہے کہ جو بندہ غلط کرتا ہے, جو برا کرتا ہے, اسے کچھ نہیں کہا جاتا, لیکن جو بندہ اس غلط کے خلاف آواز اٹھاتا ہے اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, اس کو پکڑ لیا جاتا ہے. آصف جٹ کا یہی قصور تھا کہ انہوں نے اس غلط کام کے خلاف آواز اٹھائی. انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا. اگر انہوں نے ویڈیو شیئر کی ہوتی, سوشل میڈیا پر ڈالی ہوتی, یا کسی شخص کا نام لیا ہوتا, نام لے کر تنقید کی ہوتی, انہوں نے تو ایک عام جرنل سی بات کی. کیونکہ وہ ہمیشہ آصف جٹ پازیٹیو بات کرتے ہیں, اچھی بات کرتے ہیں, اپنے ملک پاکستان کے متعلق جو ہے دنیا کو اچھا بتاتے ہیں, ہمارے ملک کے کلچر کے بارے میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ ہمیشہ پازیٹیو بات کرتے ہیں. کیونکہ آصف جٹ کا کہنا ہے کہ کل کو جب میں مروں گا تو میری قبر پہ کوئی شخص آ کر یہ نہ کہے کہ یہ جھوٹا تھا, یہ غلط تھا, یا اس نے غلط کام کیے. جیسا کہ ہم نے 2-3 واقعے بھی دیکھے پیچھے, کہ میں نام نہیں لینا چاہوں گی, وہ واقعے ہمارے لاہور کے مشہور ترین واقعے آپ سب کو ہی پتہ ہے. جب ان کا مرڈر ہوا, ان کیسز میں, ان واقعات میں, آپ کو پتہ ہی ہے گزشتہ جو کچھ ہو چکا ہے لاہور میں. ان کی قبروں پر جا جا کے لوگوں نے جی گالیاں دیں, برا بھلا ان لوگوں کو کہا گیا, جس میں احسن شاہ بھی شامل تھے. کچھ اینکرز نے کہا, ایک اینکر تو قبر پہ ہی سیدھا پہنچ گیا, جی مینو جواب دے. کتنی غلط حرکت تھی یہ بھی, ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو اس چیز سے یقیناً آپ اور میں, ہم سب بھی خوفزدہ ہوتے ہیں, کیونکہ ہم سب نے جانا ہے ایک دن, اور کوئی بھی شخص نہیں چاہتا کہ لوگ اسے برے لفظوں سے یاد کریں اس دنیا سے جانے کے بعد. انہوں نے بھی یہی بات کی. اس لیے آصف جٹ ہمیشہ حقائق پر مبنی بات کرتے, پازیٹیو جو ہے ہر چیز کو پازیٹیو لیتے, اور ان کا بیان بھی پازیٹیو ہوتا. خیر ہم آگے اپنے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں. جس کیس میں آصف جٹ کو گرفتار کیا گیا, اس کیس میں 17 سے 18 لوگ, ان میں سے فی الحال ابھی تک کوئی بھی گرفتار نہیں ہوا, کوئی بھی نہیں پکڑا گیا. آصف جٹ کا نام ڈالا گیا, وہ ایک اچھے انسان ہیں. ان کو جیسے نوٹس ملا انہوں نے اپنے ملک پاکستان کے قانون کی تابعداری کرتے ہوئے, عزت اور احترام کرتے ہوئے
वो बाकायदा खुद ही चलेगी। इस बात से तो यही बात साबित होती है कि जो बंदा सही होगा, जो सच्चा होगा, वो गिरफ्तार हो जाएगा। जो गलत काम करेगा, जो फरार हो जाएगा या तंग करेगा, परेशान करेगा, उसे कोई पूछने वाला ही नहीं। खैर, मेरा कंसर्न ये नहीं है, ना तो मेरा इन चीज़ों के साथ खुद भी कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। मेरा कंसर्न सिर्फ ये है कि ये जो रोज़ दिन ब दिन ये फहाशी, ये मुजरागिरी, ये बदबख्ती हमारे मुल्क में रोज़ बढ़ती जा रही है, ये कैसे ख़त्म होगी? इस पर कैसे रोकथाम की जाएगी? कैसे जो है समझाया जाएगा लोगों को? किस तरीके से लोगों को बास किया जाएगा? क्योंकि जो इसके खिलाफ आवाज़ उठाता है उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है, उसे पकड़ लिया जाता है, और जो ये काम कर रहे हैं उनको इग्नोर कर दिया जाता है। हमारा मुल्क कब सुधरेगा? कब उसमें ये चीज़ें ख़त्म होंगी या कम होंगी? मेरी हुकूमत से दरख्वास्त है कि खुदारा इस बात पर गौर करें। ये जो लोग सोशल मीडिया पर गलत किस्म की पोस्ट, वीडियोस वायरल करते हैं, अगर किसी की लीक हो ही गई है तो उसे छोड़ दें। क्यों प्रमोट किया जाता है? प्रमोट भी खुद करते हैं, बनाते भी खुद ही हैं, डालते भी खुद ही हैं, खुद ही सारा कुछ करते हैं, और बाद में कह देते हैं जी हम मजलूम हैं, हमने कुछ नहीं किया। और जो शख्स फिर इनको मना करता है उसके सारे खिलाफ हो जाते हैं, उन्हें तो पर्चा दे दिया जाता है। ये किस तरफ हमारे मुल्क के हालात जा रहे हैं? इसी के साथ हमारा परवेज़ को इजाज़त दें। खुदा हाफिज़। मज़ीद अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल आम अवाम।